बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, मैं एक बाबा जी थे, बड़े ज़हीफ़ हैं जी। यानी ज़हीफ़ तो थे लेकिन चलते फिरते थे, मांगते थे अल्लाह के नाम पर। हमारे शहर में जहाँ हम रहते हैं, तो हम हमारे जानने वाले पेशावर में भी हैं। तो एक बार मैं पेशावर गया हुआ था, लेकिन ये जो एक बार गया हुआ था ना, इसमें कई यानी साल थे, 4-5 साल। तो बाबा जी एक मांगा करते थे, मैं देखा करता था, भाई बैठे हैं, सवाल नहीं करते थे। तो एक बार मैं पेशावर गया, तो वहाँ पर जानने वाले थे, तो वहाँ पर मैंने सदर में, पेशावर सदर में देखा कि एक दुकान है और वहाँ पर बाबा जी बैठे हैं, कारोबार कर रहे हैं। मैं बड़ा हैरान, मैं बड़ा परेशान कि ये तो वो मांगने वाले बाबा जी हैं। बड़ा शक पड़ा, मैं दुकान पर चला गया, बातचीत की। मैंने कहा आप जैसी एक शख्सियत हैं, चेहरे, अब मेरे वाले एक बाबा जी हैं हमारे शहर में, वो तो मांगते हैं, बिल्कुल आप जैसी शक्ल। मैंने उन्हें कहा, तो मेरी तरफ देख के मुस्कुराए, कहने लगे वो मैं ही हूँ। यानी काफ़ी अरसा हो गया था, 4-5 साल हो गए थे, मैंने नहीं देखा था उन्हें। अब दुकानदार हैं। तो ये एक अमल है, जुमरात के दिन करें या जुमे के दिन करें, मांगने वाले देखें बादशाह बन गए। पेशावर सदर में उनकी दुकान, यानी मांगने वाले बादशाह बन गए। तो इस ये देखें थंबनेल पर क्या लिखा है, रिश्तेदारों में आप सबसे ज़्यादा अमीर होंगे। और इंशाअल्लाह ताला कोई आपको ये नहीं कहेगा कि भाई हम ज़्यादा अमीर हैं, तुम कम हो, हैं। बल्कि लोग पूछेंगे कि भाई, मैं भी पूछ, उन बाबा जी से पूछा मैंने कहा, जैसे मैं आपको कह रहा हूँ, लोग पूछेंगे ओ तू अमीर किस तरह होया। तो मैंने भी पूछा, बाबा जी आप तो मांगते थे, यहाँ सदर में, सदर एरिया जो पिशावर का है, वहाँ पर आपकी दुकान है, ये क्या हिसाब किताब है जी। ये तो अल्लाह की शान हुई, एक मांगने वाला बंदा। तो कहने लगे कि एक अमल है, मैं वो करता था, मांगता तो था लेकिन दिल नहीं माना करता था कि यार मांगने वाला जो होता है ना, हालांकि वो तो बेचारे उनके पास कुछ नहीं था, लेकिन मांगना, अगर नजायज़ को बंदा मांग रहा है, मजबूर नहीं है, तो क़यामत के दिन जब वो उठाया जाएगा, उसके चेहरे से पता चल जाएगा, कोई ऐसा निशान, कोई ऐसा साया उसके चेहरे पर होगा, कोई काला दाग होगा कि सारी दुनिया पहचानेगी कि ये बंदा जो है दुनिया में हाथ फैलाया करता था और ख़ुद काम करने के काबिल भी हो सकता है कि हो, लेकिन वो उसको आदत पड़ गई है। तो इंशाअल्लाह ताला मैं यहाँ पर इतना कहूँगा, कई लोग हैं सारी ज़िंदगी उनके दिल की ख्वाहिशें पूरी नहीं होती, मजबूरियाँ रहती हैं, हालात उनके ख़राब रहते हैं। कई लोग पूरी ज़िंदगी ट्राइयाँ करते हैं, पैसे जोड़ते हैं कि हम मकान खरीदेंगे। एक बंदा था, कहता है कि मैंने सारी ज़िंदगी पैसे जोड़े हैं लेकिन मकान नहीं खरीद सका। वजीफ़ा बताया, उसने खरीद लिया। कहता है कि मिसाल के तौर पर पता चला ना, ये मकान 20 लाख का है, जोड़ना शुरू किया, 5-7 साल गुजर गए, पैसे 20 लाख जुड़ जाता है, फिर वो मकान 35-40 लाख का हो चुका होता है। ज़ाहिर है महंगाई बढ़ गई है। तो फिर गरीब बंदा मकान ना खरीद पाता, या कोई ज़िंदगी की ऐसी ख्वाहिशात हैं जो बंदा, यानी महंगाई की वजह से एक्सपेंसिव हो जाती हैं वो, तो बंदे को परेशानी होती है कि मैं कहाँ जाऊँ। तो एक अमल बाबा जी ने मुझे बताया, कहने लगे कि मैं एक अमल करता था, सीने पर हाथ रख के ना, इस तरह, ये देखे ना, छाती पर, दिल पर हाथ रख के हम एक अमल रोज़ कर लिया करते थे। वैसे तो जुमरात जुमा को ज़्यादा करना चाहिए, जुमरात हो या जुमा हो। तो अमल आपको बताता हूँ, गुजारिश है, ख़ास इजाज़त के लिए वीडियो लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए हैं चैनल सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लें, ताकि आपको हमारी हर वीडियो बर वक्त मिलती रहे। और वीडियो शेयर कीजिएगा और एक कमेंट लाजमी कर देना। दोस्तों, दो आपको मैं चीज़ें बताता हूँ, जुमेरात और जुमा, ये दो दुआएं जो मैं आपको बताऊंगा, इसको आपने पढ़ लेना। एक दुआ है जो आपने पढ़नी है, सीने पर हाथ रख के, अस्तगफिरुल्लाह अल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम व अतूबु इलैहि। क्या दुआ मैंने बताई? अस्तगफिरुल्लाह अल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम व अतूबु इलैहि, 313 बार। और एक दुआ है, ला इलाहा इल्ला अंता सुबहानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। ये देखें, ला इलाहा इल्ला अंता सुबहानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन,
یہ دل پر ہاتھ رکھ کے، اور ایک درود پاک، کون سا؟ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید۔ جمعرات کے دن بھی اور جمعے کے دن بھی کیا کرنا ہے؟ 313 بار استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ، 313 بار، ہاتھ نہیں اٹھانا یہاں پر، 313 بار آیت کریمہ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، اور 313 بار درود ابراہیمی، یہ لکھا ہوا آ رہا ہے اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید۔ اور یاد رکھیں کہ جب آپ شروع کریں گے نا عمل 313 بار استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ، اور اس کے بعد آیت کریمہ، اور اس کے بعد 313 بار درود پاک، تو شروع میں بھی آپ نے 11 بار درود پاک پڑھنا ہے، 11 بار درود پاک پڑھ کے پھر آپ نے یہ پڑھنا ہے استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ، پھر پڑھنا ہے لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، پھر آپ نے 313 بار درود پاک پڑھنا ہے، شروع میں آپ نے 11 بار درود پاک پڑھنا ہے۔ یہ پڑھ کے نا آپ نے دل پر اس طرح دل پر پھونک مار دینی ہے، اور انشاءاللہ جو بندہ ہر جمعرات کو بھی اور جمعے کو بھی یہ عمل کرتا رہتا ہے وہ زندگی اپنی میں دیکھے گا، گھر مانگا گھر مل گیا، نوکری مانگی نوکری مل گئی، ذاتی کاروبار مانگا ذاتی کاروبار مل گیا، رزق، شادی، پیسہ، کپڑا، گاڑی، بینک بیلنس، جو وہ مانگتا جاتا ہے رب اسے عطا کرتا جاتا ہے۔ تو آپ یہ عمل کیجئے، ہر جمعرات کو جمعے کو یہ عمل کرنے والا انشاءاللہ کبھی بے یار و مددگار نہیں رہتا، اور اگر آپ کو استطاعت ہو کچھ حسب توفیق خیرات کر دیجئے، حسب توفیق جو آپ کی توفیق ہے، اگر نہیں ہے توفیق آپ تنگ دست ہیں تو نہ کیجئے گا، لیکن وہی بات ہے نا جتنا گڑ اتنا میٹھا، تو یہ عمل کریں انشاءاللہ تعالی آپ کی حاجتیں اللہ تعالیٰ ایسے یقین کریں کہ یہ میں نے پہلی دعا بتائی ہے نا 313 بار پڑھنے والی استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ، آپ مانے یا نہ مانے، آپ کا دل کہے نہ کہے، جو یہ بندہ پڑھتا رہتا ہے جمعرات جمعے کو اور روز اگر پڑھتا ہے پھر تو بات ہی کچھ اور ہے، جو بندہ یہ پڑھتا رہتا ہے وہ جو چیز رب سے مانگتا ہے اللہ اس کے حق میں بہتر فرما کے اسے عطا کرتے ہیں۔ بہت شکریہ، اپنے بھائی عمران طاہر کو اجازت دیجیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔